फैसला बाद में ज़मनी इलेक्शन होने जा रहे हैं और ज़मनी इलेक्शन के लिए मुस्लिम लीग नून ने अपने उम्मीदवार भी फाइनल कर लिए हैं। बाकायदा तौर पर टिकट्स भी जारी हो गए हैं और सबसे पहली टिकट जो है वो मियां ताहिर जमील को मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने दी है। पीपी 115 से इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। मियां साहब, इलेक्शन की तैयारी पहले तो बताएं कैसी है? बहुत शुक्रिया जी। इलेक्शन की तैयारी जो है वो तो हम तो अपनी तरफ से कर रहे हैं, लेकिन असल तैयारी जो है वो तो आवाम की होनी चाहिए। आपको पता है कि ज़िमनी इलेक्शन में वोट कास्टिंग की जो रेशो होती है वो बहुत कम होती है। जितना ज़्यादा आप अपने वर्कर को मोबिलाइज़ करते हैं, जितना ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से आप कैंपेन चलाते हैं, जिस तरह जो मुस्लिम लीगी कारकुन हैं, जो दफातर हम खोलते हैं, उन लोगों के राब्ते आगे बहुत मजबूत होते हैं। और हमारे लीगी काउंसलर्स हैं, हमारे चेयरमैन वाइस चेयरमैन हैं, हमारी वैसे पॉलिटिकल टीम जो हल्के में होती है, वो तमाम कोशिश करते हैं कि हम जैसे जनरल इलेक्शन की तरह पोलिंग है उसी तरह हो। अब तो एक ये भी हुआ है कि 13,000 वोटर जो है वो नया भी ऐड हो चुका है 2024 की निस्बत। तो मुझे उम्मीद है कि अल्लाह के फ़ज़ल से लोग निकलेंगे और अपना वोट जो है वो उसका हक़ इस्तेमाल करेंगे। और इंशाअल्लाह जीत जो है वो जो अच्छी मेहनत करेगा उसी की होगी। तो हमने पिछले 15 साल से हलके की बड़ी खिदमत की है। इस हलके में मैं पहले भी एमपीए रह चुका हूँ 2013 से लेके 18 तक। फिर दरमियान में गैप आ गया था, मैं उधर जंग रोड की तरफ चला गया था, वहाँ से अल्लाह ताला ने इज़्ज़त से नवाजा। अब दोबारा इस हलके में आया हूँ तो मुझे उम्मीद है कि पुराने दोस्त इधर मौजूद हैं, पुराने लोगों से ताल्लुक़ वास्ता है, बरादरियाँ भी हैं, तमाम बरादरियाँ जो हैं वो मुझे सपोर्ट कर रही हैं। और मैं अपने कारकुनों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि पूरे शहर के अंदर जो जोशो खरोश पीपी 115 में नज़र आ रहा है वो आपको और कहीं नज़र नहीं आएगा। आप कैमरा लेकर जाएं, आपको पता चलेगा कि यहाँ पर इलेक्शन हो रहा है। और ये जोशो खरोश जो है ये बता रहा है कि इंशाल्लाह 23 नवंबर को शेर की जीत यकीनी है। और इंशाल्लाह हमारे कारकुन जो हैं मेहनत कर रहे हैं और अल्लाह के फ़ज़ल से हम इंशाल्लाह 23 नवंबर को होपफुल हैं कि अल्लाह ताला हमें कामयाबी देगा। ये सब ये बताएं कि आपको फैसलाबाद में अवामी एमपीए के नाम से जाना जाता है, यकीनन क्योंकि आपको हम हल्के में ही देखते हैं, जब भी देखें आप हल्के में गए हुए हैं, लोगों की बात सुन रहे हैं। इस इलेक्शन में आप क्या समझते हैं, कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपके लिए चैलेंजिंग जो है वो साबित हो सकती है? देखिए, चैलेंजिंग पहले भी कोई नहीं थी, ऐसी बात नहीं थी। पिछले इलेक्शन में भी हमारा जो मुकाबला था वो सियासी जमातों से नहीं हुआ। हमारा मुकाबला हमारी हुकूमत की 16 महीने की कारकर्दगी से हुआ था, बिजली के बिलों से हुआ था, सुई गैस के बिलों से हुआ था। हम लोगों को समझाते रहे कि हमने ये जो 16 महीने की हुकूमत है ये हम पर बहुत बड़ा कर्ज़ था जो हमने कर्ज़ चुकाया है। हमने सियासी तौर पर तो अपनी हुकूमत को नुकसान पहुँचाया, अपनी जमात को नुकसान पहुँचाया, अपने लोगों को नुकसान पहुँचाया, लेकिन हमने अगर देखा जाए तो पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए हमने अपनी जमात की कुर्बानी दी, अपने लोगों की कुर्बानी दी। तो अल्लाह के फ़ज़ल से देखें कि जो लोग कहते थे कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, पाकिस्तान तौबा नाऊज़ बिल्लाह शायद किसी मुश्किल में फंस जाएगा, तो उनके मुंह में खाक। अल्लाह ताला ने देखें पाकिस्तान को पूरी दुनिया में इज़्ज़त दी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जब भी हुकूमत करने का मौका मिला है तो इसने हमेशा डिलीवर करके दिखाया है। आप देखें कि फैसलाबाद के जो मेगा प्रोजेक्ट्स हैं, जो मेजर बड़े काम हुए हैं, वो तमाम के तमाम जो हैं वो मुस्लिम लीग नून के हिस्से में आते हैं। और ये कोई किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। आप देखें कि पिछले 3 इलेक्शनों में यहाँ से मुसलसल पीटीआई जीतती आ रही है, लेकिन तीनों इलेक्शनों की आप कारकर्दगी अगर उठाकर देखें तो बिल्कुल ज़ीरो है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो थे वो वोट लेकर लोगों से गायब हो गए। उन्होंने दोबारा पूछा ही नहीं लोगों को, शहरियों को, कि शहर में होना क्या चाहिए। लोग जो हैं आप देखें कि कोई सीवरेज की लाइनों के पीछे लगा हुआ है, कोई अपनी गली में लगा हुआ है, कोई पीसीसी गलियां बनवाने की डिमांड कर रहा है, कोई बिजली लगाने की डिमांड कर रहा है। तो मतलब मसाइलस्तान बना दिया शहर को। कोई मेगा प्रोजेक्ट शहर में नहीं लेकर आए, बल्कि शहर का फेस जो था वो गाँव का मंजर पेश करने लग गया था। तो अब मैं मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनकी मेहनत की बदौलत आप देखें कि जो फैसलाबाद है फिर से सरसब्ज़ होने लगा है। फैसलाबाद के अंदर फिर से तरक्याती मंसूबे जो हैं वो आने लगे हैं।
فیصل آباد میں یونیورسٹی میں دیکھیں کہ 1000 بچے کا ہاسٹل بنا دیا گیا ایگریکلچر یونیورسٹی میں. اسی طرح جی سی یونیورسٹی کے کیمپس کی ایکسٹینشن کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ پرائیویٹ جو سکولز تھے جن کی تعداد کم تھی ان کو پرائیویٹ کیا جا رہا ہے، اور جہاں پر ٹیچرز کی ضرورت تھی وہاں پر ٹیچرز کی کمی کو پورا کیا جا رہا ہے. اسی طرح جو ڈسپینسریز تھیں ان کو آپ دیکھیں کہ موبائل ڈسپینسریز کے ذریعے جو ہے وہ لوگوں تک ریلیف پہنچایا جا رہا ہے. میڈیسن لوگوں کے گھروں میں دی جا رہی ہے، اسکالرشپیں بچوں کو دی جا رہی ہیں. تو یہ حکومت پنجاب کی جو پالیسیاں ہیں اس کی بدولت ووٹرز جو ہے وہ اب اس کا مائنڈ چینج ہوا ہے. اور مجھے یہ قوی امید ہے کہ اللہ کے فضل سے 23 نومبر کو انشاءاللہ ون وے مقابلہ ہوگا، اور اللہ کے فضل سے پاکستان مسلم لیگ نون کے تمام امیدواران جو ہیں وہ انشاءاللہ بھاری اکثریت سے جیتیں گے. یہ سب جیسا کہ ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ پچھلے 3 الیکشن تحریک انصاف نے جیتے، اس حلقے کی وہ کون سی محرومیاں ہیں جو آپ جیتے ہی سب سے پہلے وہ پوری کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں اس حلقے میں پینے کے پانی کا بڑا ایشو ہے، سیوریج کا بڑا ایشو ہے، سڑکوں گلیوں کا بہت ایشو ہے. پچھلے 8 سال سے یہاں پر کوئی کام نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے حلقہ جو ہے آپ دیکھیں کھنڈر کے منظر پیش کر رہا ہے. تو انشاءاللہ ہم محنت کریں گے. چیف منسٹر صاحبہ سے گزارش کریں گے کہ ہمارے حلقے پر خصوصی توجہ دیں، کیونکہ یہ حلقے نے ہمیشہ مسلم لیگ نون کو عزت دی تھی. یہ تو میرے یہاں سے جانے کی وجہ سے یہ لوگ جو تھے یہ دوسری جماعتوں میں چلے گئے. انشاءاللہ اللہ کے فضل سے وہ لوگ اب دوبارہ جو ہے وہ واپس آئے ہیں اور اب میرے ساتھ کھڑے ہیں، میرے بازو بن کے چل رہے ہیں. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہم جو ہے نا وہ یہ مقابلہ نہیں ہوگا. اللہ کے فضل سے صرف ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہماری لیڈ کتنی ہوتی ہے. یہ سب اس وقت جو الیکشن ہے اسے یہ کہا جاتا ہے کہ نوجوانوں کا الیکشن ہے. نوجوانوں کا کتنا رول ہے اس ضمنی الیکشن میں، کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں ضمنی الیکشن میں سب سے زیادہ رول جو ہے وہ نوجوانوں کا ہی ہے، کیونکہ نوجوان اب سمجھ چکے ہیں کہ غلط کون ہے اور ٹھیک کون ہے. ابھی بھی میں یہ تو نہیں کہتا کہ 100% لوگ جو ہیں وہ واپس آ گئے ہیں، لیکن کچھ لوگ ابھی بھی یہ سوچتے ہیں اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے دوسری پولیٹیکل جماعت کو سپورٹ کیا جائے یا الیکشن کے پروسیس کو خراب کیا جائے. تو یہ مائنڈ سیٹ جو ہے، اس مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں جب تک آپ کی سوچ تعمیری نہیں ہوگی، جب تک آپ شہر کی بھلائی کے لیے، صوبے کی بھلائی کے لیے، ملک کی بھلائی کے لیے اپنی سوچ کو مثبت نہیں رکھیں گے، تب تک آپ کا ملک جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتا. تو ابھی چونکہ بچے ہیں، چھوٹے ہیں، ان کے مائنڈ میں ایک چیز بٹھا دی گئی ہے، تو اس کو کچھ ٹائم تو لگے گا، لیکن بہت سارا جو ڈنٹ ہے وہ مریم نواز شریف کی محنت نے کور کیا ہے. آپ دیکھیں ستھرا پنجاب دیکھ لیں، آپ یہاں پر الیکٹرک بسز دیکھ لیں. شہر میں دیکھیں کہ پاکستان کا 3را بڑا شہر ہے، پنجاب کا 2سرا بڑا شہر ہے، اور اس میں پبلک ٹرانسپورٹ تک نہیں تھی. تو یہ زیادتی تھی اس شہر کے ساتھ. تو یہ جو محرومیاں ہیں اس کو مریم نواز شریف صاحبہ نے دور کیا ہے، اور مجھے امید ہے کہ عوام جو ہیں ان کی محنت کو دیکھتے ہوئے، ان کے منصوبوں کو دیکھتے ہوئے، جس طرح ان کی گرپ ہے، اللہ کے فضل سے پنجاب جو ہے وہ پہلے بھی پاکستان میں پہلے نمبر پر ہے، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ ٹاپ کرے گا انشاءاللہ. اور جو پنجاب کی عوام ہے وہ فخر کرے گی پوری دنیا کے اندر کہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کوئی حکومت کر کے گئی. بالکل جی. میرے ساتھ میاں طاہر جمیل صاحب موجود تھے، PP 115 سے الیکشن لڑ رہے ہیں، اور پہلے بھی جو ہے وہ ممبرس بائی اسمبلی رہ چکے ہیں، اور فیصل آباد کی ترقی میں انہوں نے بہت زیادہ کردار ادا کیا. اور ابھی بھی جیسے یہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن جیتنے کے بعد جو حلقے کی محرومیاں ہیں سب سے پہلے اسے جو ہے وہ حل کیا جائے گا، کیونکہ گزشتہ جو بھی حکومتیں یہاں پر رہی ہیں انہوں نے بالکل کوئی کام نہیں کیا، اور یہ ایسا ہے، اور حقیقت بھی یہی ہے کہ PP 115 میں کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوئے. تو یقیناً میاں طاہر جمیل صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جیسے ہی وہ الیکشن جیتیں گے، نہ صرف اپنے حلقے کی بلکہ فیصل آباد پورے شہر کی جو ہے وہ معاملات کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے.